नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज हमारा सब्जेक्ट है ईद कुर्बान और कुर्बानी। ये हमारा हेडिंग है और यही हमारा सब्जेक्ट है जो आपकी खिदमत हम पेश कर रहे हैं, ईद कुर्बान और कुर्बानी। नाजरीन, परवरदिगार आलम ने इसीलिए इस सुन्नत इब्राहीमी पर अमल करने का हुक्म दिया है कि तुम भी इसी राह पर चलो जिस पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम चले, ताकि अपनी ख्वाहिशात के जानवरों की कुर्बानी कर सको, अपनी मचलती तमन्नाओं को खुदा के सामने ज़िबा करने की ताकत पैदा कर सको। जिन चीज़ों को तुम चाहते हो, जो तुम्हें अजीज़ हैं, इन्हें खुदा के हुक्म की खातिर तर्क करने का जज्बा पैदा कर सको। इस बार कोरोना की वजह से कुर्बानी के जानवरों को लेकर वो गहमा-गहमी तो नहीं है जो पिछले सालों ईद अज़हा के नज़दीकी अय्याम में देखने को मिलती थी, लेकिन इतना ज़रूर है, जहां हालात कुछ बेहतर हैं और कुर्बानी की शराइत फराहम है, वहां मोमिनीन कराम इस मुस्तहब व मुस्तहसन अमल को पूरा ज़ोर व शोर से अंजाम दे रहे हैं। परवरदिगार आलम इन सब की कुर्बानी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। इस साल बहुत से लोग इस अमल से बिलावास्ता महरूम ज़रूर रह गए हैं, लेकिन इनकी नीयतों की बुनियाद पर मालिक ने यकीनन इन्हें अजर से महरूम नहीं रखा है। इस साल के अपने हालात और शराइत हैं, इसकी बातें ही क्या, अलबत्ता गुज़श्ता सालों में अगर आप कुर्बानी के जानवरों को खरीदने गए होंगे तो यकीनन आपने कुर्बानी के अयाम में बड़े बड़े बाजार सजे देखे होंगे, जहां सैकड़ों की तादाद में जानवरों को फरोख्त के लिए लाया जाता है और कई कई दिनों तक मुसलसल इन बाजारों में एक जम गफीर रहता है। लोग अपने पसंदीदा जानवरों को तलाश करते रहते हैं। बाजार में इन जानवरों की क्या कीमत है, इसके बारे में न्यूज़ चैनल्स और अखबारात मकामी और कौमी सतह पर रिपोर्ट्स पेश करते रहते हैं। बा बाई हिम्मा अक्सर व बेशतर लोग ये सवाल करते हैं कि हमें कुर्बानी करना है तो कौन सा जानवर कुर्बान किया जाए। यूं तो कुर्बानी के जानवर की शराइत फुकहा ने बयान की है, जिन्हें हम बाजार जाने से पहले देख सकते हैं। फिलहाल हम कुर्बानी के जानवर के सिलसिले से कुछ नहीं बयान करेंगे करें करने गे कि रसाला अमलिया में इसकी तफसील मौजूद है। पेश नज़र तहरीर में हमारी तवज्जो कुर्बानी के बातनी पहलू पर है, इस शर्त पर है जो कुर्बानी के लिए ज़रूरी है, लेकिन अक्सर हम इसे भूल जाते हैं, और वो ये कि बसा औकात इंसान अपने वजूद में पलने वाले जानवर को खिलाता पिलाता रहता है, इसे पाल पोस कर बड़ा करता है और कुर्बानी के मौके पर मार्केट और बाजार में जानवरों को ढूंढता है कि इन्हें कुर्बान किया जाए, जबकि कुर्बानी का असल मकसद इस दरिंदे फाड़ खाने वाले जानवर की कुर्बानी है जो इंसान के वजूद में मुख्तलिफ शक्लों में बैठा है, कहीं भेड़िए की सूरत में, कहीं लोमड़ी बनकर, कहीं पहाड़ खाने वाले आवारा कुत्तों की सूरत में, तो कहीं जहरीले नागों की सूरत में। जबकि बेशतर औकात हम इन सब से गाफिल होकर बेहतर से बेहतर एक बेजुबान जानवर को तलाश कर रहे होते हैं। गो के एक जानवर कशी की सालाना रस्म है, जिसे बाज लोग मनाकर समझते हैं कि हमने ईद कुर्बान के फ़र्ज़ को अदा कर दिया, जबकि ईद कुर्बान महज एक रस्म नहीं जिसे हर साल मनाया जाता है, बल्कि ऐसी ईद जिसे एक अजीम शान कुर्बानी की यादगार के तौर पर मनाया जाता है। इसे ईद करार देने का सबब भी यही है। चुनाचे कुर्बान करना सिर्फ अलामती रस्म नहीं, बल्कि इस बात का इजहार है कि जिस तरह जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को मालिक के हुजूर कुर्बान कर देने में कोई तामल न किया, इसी तरह हम भी इनके इस अमल की याद में इस बात का एतराफ़ करते हैं कि अपनी ख्वाहिशात नफसानी को कुर्ब इलाही तक पहुँचने में रुकावट नहीं बनने देंगे। यही वो जज्बा है जो अबदियत की मंजिलों में कदम रखने का हौसला देता है, वो मंजिल जिससे पढ़कर कोई दूसरी मंजिल नहीं है। ये अबदियत ही की मंजिल है कि दुनिया के हर साहिब कमाल ने अपने कमाल के इजहार के बाद अपनी अबदियत का ऐलान करके ये वाज़ेह किया है कि इन कमालात की बुनियाद यही बंदगी है, वरना बंदगी से हटकर दुनिया का कोई कमाल ही नहीं है। ईद कुर्बान बंदगी है, ईद कुर्बान अब ईद इताअत परवरदिगार है। इस दिन को मोहतरम जानना और अमल इब्राहीमी की तासी करना इसलिए ज़रूरी है कि इस दिन में हमें ये सबक मिलता है कि जब तुम औलाद जैसी नेमत को खुदा पर कुर्बान कर सकते हो, तो इसका मतलब ये है कि अब कोई चीज़ ऐसी नहीं जो तुम्हारे कुर्ब इलाही के दरमियान हायल हो सके। ये ईद हमें मोहब्बत, भाईचारा, इसारे कुर्बानी और अखुवत का पैगाम देती है। इस
مبارک دن میں ہمیں غریب، بے سہارا اور مستحق لوگوں کو بھرپور امداد کرنی چاہیے۔ مصائب و مشکلات میں گھرے برادران، ایمانی غربا و مساکین اور مستحقین کی حاجت روائی اور ان کی ضرورتوں کو اس دن میں پورا کر کے ان کے درمیان گوشت تقسیم کر کے ان کے چہروں پر مسکراہٹیں لائی جا سکتی ہیں۔ یہ عید ہم سے مطالبہ کرتی ہے کہ دوسرے ضرورت مندوں کی خوشیوں پر اپنی خوشیوں کو قربان کرتے ہوئے ان کے لیے کچھ ایسا کیا جائے کہ وہ خوش ہو سکیں، اور اپنی خواہشات پر ضرورت مندوں اور محتاجوں کی خواہشوں کو مقدم کرنا ایک قربانی سے کم نہیں، لیکن یہ سب اسی وقت ممکن ہے جب انسان اپنے وجود کے جانور کو خرید کر لانے والے جانور سے پہلے قربان کر چکا ہو، نفس کے درندے جانور کو قربان کر دیا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ اگر عید الاضحیٰ اور عید قربان سے قربانی کا تصور اور فلسفہ نکال دیا جائے تو پھر عید الاضحیٰ کا مفہوم بے معنی ہو جائے گا۔ اگر حالات و محل اجازت دے اور کوئی قانونی روک ٹوک نہ ہو اور ہم قربانی کا جانور خریدیں تو یہ ظاہر رہے کہ ہم تو جانور ہی خرید رہے ہیں۔ جناب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو قربان کرنے کا فیصلہ کر دیا ہے، اور یہ کام بڑی خاموشی کے ساتھ کیا ہے۔ اب ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جب ہم قربانی کرتے ہیں یا کراتے ہیں تو کس قدر اپنے نام و نمود کی فکر رہتی ہے، کس قدر اپنے خواہشات کے غلام رہتے ہیں، کہ کس قدر دل میں یہ جذبہ رہتا ہے کہ ہمارے جانور کی تعریف ہو، لوگ کہیں بھائی کیا بکرا لائے ہو، کیا دمبا ہے، ایسا تو ہم نے اب تک نہیں دیکھا۔ اگر یہ ساری چیزیں ہمارے دل میں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم جذبہ ابراہیمی سے بہت دور ہیں، اس لیے کہ جناب ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے کو قربان کرنے کا فیصلہ کیا تھا تو اس کا مطمع نظر صرف خوشنودی خدا کا حصول تھا۔ جب خدا کی خوشنودی پیش نظر تھی تو عمل اور اس کا نتیجہ دونوں ہی پروردگار کی طرف سے مورد و قبول قرار پائے۔ پروردگار عالم نے اس لیے اس سنت ابراہیمی پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے کہ تم بھی اسی راہ پر چلو جس راہ پر ابراہیم علیہ السلام چلے تھے، تاکہ اپنی خواہشات کے جانوروں کی قربانی کر سکو، اپنی مچلتی تمناؤں کو خدا کے سامنے ذبح کرنے کی طاقت پیدا کر سکو۔ جن چیزوں کو تم چاہتے ہو، جو تمہیں عزیز ہیں، انہیں خدا کے حکم کی خاطر ترک کرنے کا جذبہ پیدا کر سکو۔ جانور کی قربانی تو ایک علامت ہے اور اس بات کا عہد ہے کہ اگر ہمیں خدا کی راہ میں اپنے آپ کو یا اپنی اولاد کو پیش کرنا اور خدا کے احکامات کی پیروی اور خدا کے قوانین اور اس کے دستور کے نفاذ کے لیے عزیز ترین چیز بھی قربان کرنے کا مرحلہ درپیش ہو تو ہم اطاعت خداوندی میں قطعاً گریز نہ کریں گے، جبکہ بسا اوقات ہم قربانی کا جانور خرید کر لاتے ہیں، اسے ذبح بھی کرتے ہیں اور پھر اسے تقسیم بھی کرتے ہیں اور یہ سمجھ بیٹھتے ہیں سنت ابراہیمی پر عمل ہو گیا۔ کاش ہم جانور کی قربانی کے ساتھ ساتھ یہ بھی سوچتے کہ جانوروں کی قربانی کرنا یہ ادائیگی فرض نہیں بلکہ قربانی کا یہ ایک ظاہری پہلو ہے، لیکن اس کا باطن یہ ہے کہ ہم اپنے وطن کے جانور کو قربان کریں جو کہیں حرص و لالچ کی بنا پر لومڑی کی شکل میں ہمارے وجود کا حصہ بن چکا ہے، کہیں پھاڑ کھانے والا درندہ ہے تو کہیں زہر اگلنے والا افی ہے۔ ان سب سے خود کو نجات دلاتے ہوئے سنت ابراہیمی پر عمل یقیناً خودنودی خدا کا سبب ہوگا۔ عید پر قربانی کرنے کا پیغام یہی ہے کہ یہ قربانی سنت حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے جسے ادا کرنے کی بھرپور کوشش کرنی چاہیے، اور جانوروں کی قربانی سے پہلے ہمیں اپنے نفس کو قربان کرنا ہے، تب جا کے جو جانور ہم قربان کریں گے یقیناً اس پر قربانی کا اطلاق ہوگا، وگرنہ بقول شاعر ذبح دمبے کو کیا خوش ہوئے قربانی کے، ذبح دمبے کو کیا خوش ہوئے قربانی کی، مذبہ نفس میں ایک خون کا قطرہ نہ رہا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔